बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हाज़िर खिदमत है आपका मेज़बान अब्दुल कुद्दूस रावलपिंडी इस्लामाबाद की ताज़ा तरीन अपडेट्स के साथ। नाज़रीन, अडयाला जेल में बैठे कैदी ने अपने आप को बहुत ताकतवर समझने वाले हुक्मरानों को किस तरह बेबस कर दिया है और मफलूज करके रख दिया है। इस्टेब्लिशमेंट इस वक्त किस दलदल में धंस चुकी है और कप्तान ने अपनी किस चौंका देने वाली हिकमत अमली के तहत उसे दलदल में फंसा दिया है, और अब इस दलदल से निकलने के लिए रावलपिंडी में किन हंगामी ऑप्शंस पर गौर किया जा रहा है। आज ये एक्सक्लूसिव खबर हम आपके लिए लेकर आए हैं। नाज़रीन, 11 से 20 अगस्त तक हुकूमत के लिए इंतहाई नाजुक वक्त क्यों है, इस हवाले से अल्लाह वालों को क्या नज़र आया है, ये रूहानी गुफ्तगू भी आज की इसी वीडियो के आखिर में हम आपके साथ शेयर करेंगे। लेकिन वीडियो का आगाज़ करेंगे हम इस खबर से कि इमरान खान के साथ एक बार फिर राबता किया गया है कि वो मौजूदा कठपुतली सेटअप की जो दलदल है इससे निकलने का रास्ता दे और अगले सियासी मंजर के हवाले से कुछ ज़रूरी यकीन दहानियाँ करवाए। लेकिन इस दौरान ये मंजर इस्टेब्लिशमेंट के लिए चौंका देने वाला था कि कप्तान ने इंतहाई सख्त शराइत रख दी। उसके रवैये से ये कहीं भी नज़र नहीं आ रहा था कि उसे अपने खिलाफ केसेस और इंतकामी कार्रवाइयों का कुछ खौफ है। नाज़रीन, ऐसी बेखौफ और नज़रियाती सियासत इमरान खान जैसा लीडर ही कर सकता है, लेकिन अफसोस कि हमारी इस्टेब्लिशमेंट इस बंदे को आज तक समझ नहीं सकी। नाज़रीन, वीडियो की तफसील में जाने से पहले हम अपने नए आने वाले दोस्तों से ये गुजारिश करेंगे कि वो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबा दें ताकि हमारी ऐसी ही एक्सक्लूसिव रिसर्च बेस्ड वीडियोस आपको बर वक्त मिलती रहें। नाज़रीन, हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट के सारे अंदाजे गलत साबित हो गए हैं और इमरान खान जिस फार्मूले के तहत इंतहाई सब्र इस्तकामत के साथ मुज़ाहमत कर रहा था वो आखिरकार कामयाब हो गया है। ताकतवरों ने कप्तान और इसकी टीम को जेलों में डालकर मजबूर और बेबस करने की कोशिश की। इसके जवाब में फिर इमरान खान ने भी अपनी मज़ाहमती पॉलिसी से जवाबन हुकूमत को मजबूर और बेबस करने की कोशिश की। दोनों इस कोशिश में थे कि उनका मुखालफ मजबूर और बेबस होकर फिर उनकी शराइत पर समझौते के लिए तैयार हो जाए। डीप इस्टेब्लिशमेंट ने जब ये कोशिश की तो इमरान खान ने भी लोहे को लोहा काटता है वैसी ही हिकमत अमली इख्तियार कर ली। ये क्या मामला हुआ, इसकी आज बड़ी दिलचस्प तफसील हम आपके लिए लेकर आए हैं। दोनों में से कौन कामयाब रहा ये फैसला आज आपने करना है। नाज़रीन, डीप इस्टेब्लिशमेंट ने हुकूमत की जो पहले 6 माह की अब कारकर्दगी का तज्जिया किया है तो उसके पांव तले से ज़मीन निकल गई है और इमरान खान और इसके साथियों की जो कुर्बानियां हैं वो रंग ले आई हैं। और पिछले 6 माह के दौरान हुकूमत मुआशी, सियासी और स्ट्रेटजिक किसी भी हवाले से अपने अहदाफ हासिल नहीं कर सकी। ये नज़र आया है जो रिसर्च रिपोर्ट्स पेश की गई हैं। रावलपिंडी में पिछले चंद रोज़ से जो इजलास जारी थे, आप समझ रहे होंगे कि वो कौन लोग इजलास कर रहे थे। तो नाज़रीन, आने वाला अब हर दिन खौफनाक मसाइल के पहाड़ लेकर आ रहा है। अगर इस्टेब्लिशमेंट ने इस दलदल से निकलने के लिए कोई फौरी फैसला न किया तो फिर शहबाज शरीफ का नाम भी पाकिस्तान के गोरबाचोफ की हैसियत से याद रखा जाएगा कि जिसके बाद फिर मुल्क की हालत वो नहीं रही थी जो उसके इक़्तिदार में आते वक्त थी। नाज़रीन, मुल्क एक ऐसे बहरान में फंस जाएगा कि जिससे निकलने के लिए फिर इस्टेब्लिशमेंट को अपना सब कुछ कुर्बान करना पड़ सकता है। यही वो खौफ है, यही ज़राए बता रहे हैं कि इस्टेब्लिशमेंट में अब इख्तलाफ राय पैदा हो चुका है कि ये जो मौजूदा रजीम है, कठपुतली रजीम, इस पर अब मज़ीद रिस्क न लिया जाए। ये एक हारा हुआ घोड़ा है, इस पर अब शर्त लगाना बनता नहीं है। नाज़रीन, ज़राए का कहना है कि पिछले चंद हफ्तों के दौरान GHQ में कई इजलास हो चुके हैं जिनमें हुकूमत को मौजूदा बहरान से निकालने के मुख्तलिफ ऑप्शंस पर गौर किया गया, लेकिन कोई एक ऑप्शन भी ऐसा फाइनल नहीं हो सका कि जिसके तहत शहबाज हुकूमत अब चलती नज़र आए।
بس یوں کہیں کہ اب اس کا چل چلاؤ ہے، یہ چلتی نظر نہیں آ رہی۔ نون لیگ پیپلز پارٹی اور ان کے سرپرستوں کو یقین تھا ناظرین کہ وہ عمران خان اور پی ٹی آئی کے خلاف انتقامی کارروائیوں کی یہ جو انتہا کرنے جا رہے ہیں، اس کی وجہ سے یہ لوگ جلد گھٹنے ٹیک دیں گے اور کچھ لوگ کچھ دو کے تحت یہ ڈیل کر لیں گے، اور 8 فروری کو عوامی مینڈیٹ پر جو ڈاکہ ڈالا گیا تھا اس ڈاکے کو تسلیم کر لیا جائے گا۔ اسی یعنی گیم پلان پر سارا انحصار تھا۔ جو بھی انتقامی کارروائیاں کی گئی پی ٹی آئی کے خلاف، عمران خان کے خلاف، جس طرح دھمکایا گیا، جو کچھ بھی کیا گیا، سب کا نقطہ نظر یہ تھا کہ یہ آخر کار ڈر جائیں گے اور سر تسلیم خم کر لیں گے۔ لیکن کپتان اور اس کی ٹیم جو ہے، اس کی بے خوف مزاحمت نے یہ توقعات ناظرین پورا نہیں ہونے دی۔ اس دوران اللہ کی طرف سے 3 ایسی خدائی مددیں آئی ہیں کہ عمران خان کا پلڑا بالکل اب بھاری ہو گیا ہے۔ پہلے یہ 3 خدائی مددیں سن لیں، اس کے بعد پھر آگے چلیں گے کہ ڈیپ اسٹیبلشمنٹ کو اب کیا مسئلہ درپیش ہے اور اسے سمجھ کیوں نہیں آ رہی کہ اب معاملات آگے کیسے چلائے جائیں، اور شہباز شریف کے لیے جو 3 ہفتے ہیں یا 2 ہفتے کہہ لیں وسطی ہفتے اگست کے، یہ کتنے خوفناک ثابت ہونے جا رہے ہیں، خاص طور پر 11 سے 20 اگست یہ جو تاریخیں ہیں، اس کے حوالے سے اللہ والوں کو کیا نظر آیا ہے، یہ ساری تفصیل اب ہم آپ کے ساتھ آج اسی ویڈیو میں شیئر کریں گے۔ لیکن پہلے آپ کو ہم وہ 3 خدائی مددیں یاد دہانی کے طور پر سنانا چاہتے ہیں کہ کیا ہوا۔ کہ دوست ممالک جو پہلی مدد آئی ناظرین اللہ کی، وہ یہ تھا کہ جو دوست ممالک سب سے قریبی 2 دوست ممالک ہیں، سعودی عرب اور چین، دونوں نے شہباز حکومت کو مالی امداد اور سرمایہ کاری کی سہولتیں دینے سے انکار کر دیا۔ یہ آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی کہ یہ عمران خان کے موقف کے لیے بہت بڑی خدائی مدد تھی، کیونکہ اگر انہیں بڑے پیمانے پر سرمایہ کاری مل جاتی تو پھر انہوں نے معاملات کو آگے چلانے کے لیے زور لگا دینا تھا۔ لیکن پہلی خدائی مدد یہ آئی کہ ان دونوں کا حقہ پانی، ان دونوں ممالک نے شہباز حکومت کا حقہ پانی بند کر دیا۔ دوسری خدائی مدد ناظرین یہ ملی کہ اسلام آباد ہائی کورٹ، لاہور ہائی کورٹ اور پھر سپریم کورٹ کے ججز کی جو اکثریت ہے، اس نے ظلم و جبر کے تحت مزید فیصلے جو پی ٹی آئی کے خلاف دینے تھے وہ دینے سے انکار کر دیا اور عمران خان اور ان کی ٹیم کو ریلیف دینا شروع کر دیا۔ یہ دوسری بڑی خدائی مدد تھی جس کی تفصیلات آپ کو یاد ہوں گی، ہمیں بتانے کی ضرورت نہیں ہے۔ ناظرین تیسری خدائی مدد اب یہ آئی کہ اوورسیز پاکستانیوں کی کاوشوں سے اور محنت سے پہلے امریکی ایوان نمائندگان میں 8 فروری کی دھاندلی کی تحقیقات کے لیے قرارداد منظور ہوئی، پھر اقوام متحدہ نے عمران خان کی رہائی کا مطالبہ کر دیا، اور پھر برطانوی پارلیمنٹ میں بھی پی ٹی آئی کے حق میں آوازیں اٹھنا شروع ہو گئیں۔ اسی دوران عمران خان کا جو سب سے بڑا دشمن تھا امریکی صدر جو بائیڈن، وہ صدارتی الیکشن کی ریس سے ہی آؤٹ ہو گیا۔ تو ناظرین یہ جو 3 خدائی مددیں ملی ہیں، اس نے عمران خان کا پلڑا مزید بھاری کر دیا ہے، اور اس وقت صورتحال یہ ہے کہ جو موجودہ حکومت کے حوالے سے عالمی سطح پر بھی اب ایک غیر یقینی پیدا ہو چکی ہے۔ اس لیے نہ کوئی حکومت اور نہ ہی کوئی پرائیویٹ کمپنی کوئی بھی پاکستان میں سرمایہ کاری کرنے پر تیار نہیں ہے۔ سپریم کورٹ کے ججوں کے اسٹینڈ لینے اور قاضی فائز عیسیٰ کی جو رخصتی ہے وہ یقینی ہو جانے کی وجہ سے 8 فروری کے الیکشن میں دھاندلی اور فارم 45 کا کیس بھی اب جلد لگنے والا ہے، اور اسد کیسر نے اسی حوالے سے اب تو اعلان کر دیا ہے کہ دسمبر میں ملک میں پی ٹی آئی کی حکومت آ رہی ہے۔ تو ناظرین جب یہ اس طریقے سے پیش رفت یہاں تک پہنچی کہ آج جو سابق اسپیکر ہیں اسد کیسر، وہ یہ اعلان کر رہے ہیں کہ جناب دسمبر میں ہماری حکومت آ رہی ہے، کہاں 5 سال تک پی ٹی آئی کو کچل دینے کے منصوبے تھے، اور کہاں اللہ تعالیٰ نے پی ٹی آئی کو ایسا حوصلہ صبر و استقامت عطا کیا، اور کس طریقے سے دوست ممالک کو اس کی پشت پر کھڑا کیا، کس طریقے سے اعلیٰ عدالتوں کو اس کی پشت پر کھڑا کیا، کس طریقے سے جو عالمی اسٹیبلشمنٹ ہے وہاں سے مطالبے آئے، اور آج یہ منظر ہے اعتماد کا
کہ اسد کیسر یہ کہہ رہے ہیں کہ دسمبر میں انشاءاللہ تعالی ہماری حکومت آ رہی ہے۔ تو یہ ناظرین کس طریقے سے عمران خان کا جو صبر و استقامت ہے وہ جیتتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ اب ہم آپ کے ساتھ ڈسکس کریں گے کہ یہ کس دلدل میں پھنسے ہوئے ہیں کہ آخر عمران خان سے یہ بار بار رابطہ کیا جا رہا ہے کہ خدا را آپ کسی ڈیل پر تو آ جائیں، لیکن وہ بندہ کہتا ہے کہ نو ڈیل۔ ناظرین اس وقت حالت یہ ہے کہ ملک کے اندر بھی اور باہر بھی ہر طرف سے ایک ہی تاثر سامنے آنے لگ گیا ہے کہ یہ حکومت 3-4 ماہ کی مہمان ہے۔ جس حکومت کے بارے میں ناظرین اتنی غیر یقینی پھیل جائے وہ ملک کی معیشت کے لیے زہر قاتل ثابت ہوتی ہے۔ GHQ میں حالیہ چند ہفتوں کے دوران جو اجلاس ہوئے جن کا ابھی ہم نے شروع میں بھی ذکر کیا تھا، اس کی وجہ بھی یہی ہے کہ فوجی اسٹیبلشمنٹ ملک کے معاشی مستقبل کے حوالے سے بہت پریشان ہے۔ اس نے غیر ملکی سرمایہ کاری کے حوالے سے شہباز حکومت کو جتنے بھی اہداف دیے تھے اور شہباز شریف نے اس حوالے سے جتنے بھی دورے کیے، سعودی عرب کا دورہ کیا اور چین کا دورہ کیا اور ممالک میں وہ گئے، بڑے بڑے فورموں میں شریک ہوئے، لیکن کہیں سے بھی انہیں کسی نے بھی گھاس نہیں ڈالی۔ ان میں سے ناظرین ایک ہدف بھی وہ حاصل نہیں کر سکے اور نہ اگلے چند ماہ میں حاصل ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ پاکستان نے موجودہ مالی سال کے دوران قرضوں اور سود کی مد میں 25 ارب ڈالر کی ادائیگیاں کرنی ہیں اور ان کے پلے کچھ بھی نہیں ہے، پلے نہیں ہے تیلا تے کر دی میلا میلا، یہ حال ہے اس گورنمنٹ کا۔ چین نے اپنا قرضہ ری شیڈیول کرنے سے انکار کر دیا ہے۔ اگر اس دلدل سے نکلنے کا راستہ نہ ملا تو نومبر دسمبر میں ناظرین یہاں تک وارننگ دے دی گئی ہے جو انڈیپینڈنٹ معاشی ماہرین ہیں کہ اس حکومت کے پاس تنخواہیں ادا کرنے کے پیسے بھی نہیں ہوں گے اور قسطیں ادا کرنے کے پیسے بھی نہیں ہوں گے۔ ناظرین یہی وجہ ہے کہ اب کپتان کا منت ترلا پروگرام بھی جاری ہے اور دھمکیاں بھی پہلے سے زیادہ اور خوفناک دی جا رہی ہیں کیونکہ وقت کم ہے اور مقابلہ سخت ہے۔ اسی لیے یہ جو ایمرجنسی اور مارشل لا لگانے کی دھمکیاں دے کر ڈرایا جا رہا ہے، اس کے پیچھے اصل راز یہ ہے کہ یہ اب ایک دلدل میں پھنس گئے ہیں۔ اس دلدل سے نکلنے کا اب ایک ہی راستہ ہے کہ یا تو خان کے ساتھ آبرو مندانہ صلح ہو جائے یا خان کو ڈرا دھمکا کر اپنے کسی ایجنڈے پر لا کر کسی ڈیل پر آمادہ کر لیں۔ دونوں صورتوں میں خان کا ماننا ضروری ہے اور خان آپ کو پتہ ہے کہ ڈرنے والا ہے نہیں۔ ڈرا دھمکا کر یہ جتنا بھی مزید زور لگائیں گے یہ اپنا ہی نقصان کریں گے، اور ایسا ہی نظر بھی آ رہا ہے آپ کو بھی۔ اور عمران خان جس طرح صبر و استقامت کے ساتھ ڈٹا ہوا ہے، ان کے لیے مسئلہ بن گیا ہے۔ یہ سمجھتے تھے کہ یہ شاید دب جائے گا، اتنا انہوں نے ظلم کر کے دیکھ لیا، اتنی زیادتیاں کر کے دیکھ لی اس کے کارکنوں کے ساتھ، خود عمران خان کے ساتھ، اس کا مینڈیٹ چھین لیا۔ یعنی کس طریقے سے ظلم کی انتہا۔ ناظرین 8 فروری کی رات 10-11 بجے تک عمران خان 170 سیٹیں لے کر جا رہا ہے، پورے چینل شور مچا رہے ہیں، 70 80 ہزار 60 ہزار کی لیڈ ہے، لیکن پھر کس طریقے سے ڈاکہ ڈال کر اس کا جو اقتدار ہے وہ چھین لیا گیا۔ لیکن اس اللہ کے بندے نے حوصلہ نہیں ہارا اور ڈٹ گیا، اور صرف 6 ماہ کے بعد اس وقت یہ صورتحال ہے کہ ان کا سانس پھول گیا ہے شہباز حکومت کا، اور ان کے پاس اب سوائے ایمرجنسی کے اور مارشل لگانے کے اور کوئی راستہ نہیں ہے۔ یعنی یہ جو مینڈیٹ پر ڈاکہ تھا وہ 4.5 سال سے پہلے ہی ختم ہو گیا ہے۔ ناظرین اس وقت صورتحال یہ ہے کہ جو اب ہم بات کریں گے ان اللہ والوں کی کہ انہیں کیا نظر آ رہا ہے مستقبل قریب میں اگلے چند ہفتوں کے دوران۔ 11 اگست سے 20 اگست تک شہباز حکومت کے لیے انتہائی نازک وقت ہوگا۔ بابا جی داتا دربار والوں نے فرمایا ہے کہ کچھ اللہ والوں کو ایسے مناظر نظر آئے ہیں خوابوں میں اور اپنے دوسرے روحانی طریقے سے کہ نون لیگ، پیپلز پارٹی اور فوج کی اعلیٰ قیادت کے درمیان ان 10 دنوں میں سنگین اختلافات پیدا ہو جائیں گے۔ ناظرین ایک بار پھر سن لیں، بہت بڑی پیشگوئی اللہ والوں کو جو نظر آئی ہے، جو صورتحال کہ 11 اگست سے 20 اگست کے درمیان نون لیگ، پیپلز پارٹی اور فوج کی اعلیٰ قیادت کے درمیان
संगीन इख्तलाफात पैदा हो जाएंगे। ये संगीन इख्तलाफात किस इशू पर होंगे? इस इशू पर कि इस्टेब्लिशमेंट ये जो मौजूदा दलदल में धंसा हुआ है पूरा सिस्टम, इससे निकलने के लिए कुछ और अक़दामात तजवीज़ कर रही होगी और नवाज शरीफ किसी और बात पर अड़े हुए होंगे। ये मंजर देखा है अल्लाह वालों ने, और उसके नतीजे में इनकी अगर आपस में लड़ाई हो गई तो वो भी इमरान खान के लिए अल्लाह की मदद, अल्लाह की रहमत होगी कि अल्लाह ताला जब भी मज़लूमों को, ज़ालिमों के जुल्म से निजात दिलाना चाहता है तो वो ज़ालिमों के दरमियान फूट पैदा फरमा देता है। तो ये फूट पैदा होने के हवाले से जो मौजूदा रजीम है, मौजूदा इस्टेब्लिशमेंट है, मौजूदा हुकूमत है, इनकी सफ़ों में एक फूट पड़ती हुई नज़र आ रही है अल्लाह वालों को। और इस हवाले से 11 अगस्त से 20 अगस्त तक के जो दिन हैं वो बहुत अहम है। नाज़रीन, आपने इस पेशगोई के हवाले से इन 10 दिनों पर बहुत ख़ास नज़र रखनी है और इंशाअल्लाह ताला आप देखेंगे कि बहुत बड़ी बड़ी खुशखबरियाँ इमरान खान के लिए और PTI के लिए सामने आएंगी। नाज़रीन, अल्लाह वालों का ये कहना है कि अब इस हुकूमत का चल चलाओ है। अगस्त का दूसरा और तीसरा हफ्ता इसके लिए बहुत ही नाजुक वक़्त होगा। ये भी नाज़रीन वही दिन बनते हैं, यानी 8 से 21 तक ये दूसरा और तीसरा हफ्ता बनता है। 10 से 20 कह लें तारीखें, या 8 से 21, कम व बेश ये दिन वही बनते हैं। कुछ अल्लाह वालों को दरमियान वाले 2 हफ्ते बताए गए हैं, किसी को दरमियान वाले 10 दिन बताए गए हैं। ये है दरमियानी अरसा ही अगस्त का। और इसी दौरान आपको याद होगा कि ये हमारा 14 अगस्त भी आएगा, हमारा यौम आज़ादी है। तो इस दफ़ा ये बहुत बड़ी खुशखबरी अल्लाह वालों ने दी है कि कौम ये जो यौम आज़ादी है ये डबल यौम आज़ादी मनाएगी। एक वो जो 1947 में आपको और हमें और हमारे आबाओ अजदाद को आज़ादी मिली थी, और एक ये आज़ादी कि ये जो इस ग़ुलामी की, एक सियासी ग़ुलामी से एक आज़ादी मिलने वाली है पूरी कौम को, PTI को, इमरान खान को और हर उस पाकिस्तानी को जिसका दिल आज़ादी के लिए तड़पता है और वो पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी को, पाकिस्तान की मुआशी पॉलिसी को, पाकिस्तान की सियासी ज़िंदगी को आज़ाद देखना चाहता है ताकि खुशियाँ और खुशहालियाँ 25 करोड़ आवाम के घरों में भी आएँ। तो नाज़रीन, उस हवाले से ये बहुत बड़ा अहम पीरियड है। आप भी दुआ करें, हम भी दुआ गो हैं, अल्लाह वाले तो दुआ गो रहते ही हैं कि पाकिस्तान के लिए ये जो 2 हफ्ते हैं या जो 10 दिन हैं ये नेमतें लेकर आएँ, रहमतें लेकर आएँ। नाज़रीन, ये कहा जा रहा है कि इस दौरान शहबाज शरीफ खुद भी कौमी असम्बली तोड़ सकते हैं, या वो खुद इस्तीफ़ा देकर भी जा सकते हैं, या मुल्क में एमरजेंसी लगाने का इंतहाई फ़ैसला भी किया जा सकता है और उस एमरजेंसी की आला अदलिया की तरफ से मज़ाहमत की सूरत में फिर मार्शल लॉ भी लगाया जा सकता है, या फिर आखिरी रास्ता यही है कि आला अदलिया को, सुप्रीम कोर्ट को फिर फ्री हैंड दे दिया जाए कि आप जो भी इंसाफ करना चाहते हैं फॉर्म 45 और फॉर्म 47 के हवाले से, वो इस्टेब्लिशमेंट को भी कबूल है, वो नून लीग को भी कबूल है, और इमरान खान फिर दिसंबर में आपको सामने आ जाएगी सारी सूरत हाल। जिस तरह के असद कैसर ने कहा है कि नवंबर दिसंबर में जैसे ही काजी फायद ईसा रुखसत होंगे, ये फॉर्म 45 और फॉर्म 47 वाली जो पटिशन लगेगी तो ये सारा मंजर अचानक जादुई अंदाज में तब्दील हो जाएगा। पंजाब में भी और मरकज़ में भी PTI की हुकूमत आ जाएगी, ऐसा कहना है अल्लाह वालों का। दुआ करें कि ये सारा मंजर इसी तरीके से आगे बढ़े और पाकिस्तान जो मौजूदा बहरान है इससे भी ज़्यादा संगीन बहरान में कहीं खुदा न खास्ता न फंस जाए, क्योंकि कुछ गलत फैसले जब आप कर लेते हैं तो फिर उसका नतीजा पूरे मुल्क व कौम को भुगतना पड़ता है। नाज़रीन, बाबा जी दाता दरबार वालों का कहना है कि अपने इक़्तिदार के आखिरी अय्याम में हर हुकूमत इसी तरह हाथ पांव मारती है जिस तरह के काम अब शहबाज हुकूमत करती हुई नज़र आएगी। लेकिन ये जो भी कर लें, मामलात अब इनके कंट्रोल में आने वाले नहीं हैं। इमरान खान पर दबाव खौफनाक हद तक बढ़ाने के लिए फ़ौजी अदालतों की तहवील में उन्हें देने की प्लानिंग हो रही है, जिसके तोड़ के लिए अब इमरान खान ने भी रिट दायर कर दी है। इस हवाले से जो ताज़ा खबर आई है वो भी आज शेयर कर लें आखिर में हम आपके साथ, कि बानी PTI इमरान खान की मुमकिना हिरासत फ़ौजी अदालतों को देने के ख़िलाफ़ लाहौर हाई कोर्ट में दरख्वास्त दायर कर दी गई है। बानी PTI ने दरख्वास्त में वफाकी हुकूमत और चारों सूबों के IGs को फरीक बनाया है
درخواست میں موقف اختیار کیا گیا ہے کہ 9 مئی سے متعلق کیس میں حراست فوجی عدالت کے حوالے کی جا سکتی ہے۔ درخواست میں استدعا کی گئی ہے کہ عدالت 9 مئی کیسز میں حراست سویلین کورٹس کے پاس ہی رہنے کا حکم دے۔ تو ناظرین یہ ایک ٹیکنیکل فوری انہوں نے اقدام کیا ہے، اب دیکھتے ہیں کہ عدالت اس پر کیا فیصلہ کرتی ہے۔ آج عدلیہ کے حوالے سے اور 2-3 بڑے زوردار فیصلے آئے ہیں، اس پر ہم ایک الگ ویڈیو کریں گے آپ کے لیے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔